अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। उपल स्टेडियम में T20 मैच का इनेकाद। हैदराबाद में फार्मूला ई कारों की नुमाइश। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के करीब लड़की पर चाकू से हमला। और यौमुल वतनी पर 133 इंडियन तारिकीन की तरफ से खून का अतिया। और अब खबरों की तफसील। हिंदुस्तान ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीमें हैदराबाद पहुंच गईं। आज इन दोनों टीमों के दरमियान T20 मैच उपल के स्टेडियम में खेला जा रहा है। शमशाबाद एयरपोर्ट पर खिलाड़ियों की आमद के पेश नज़र सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजाम किए गए। दोनों ममालिक के क्रिकेट टीमों के खिलाड़ी एयरपोर्ट से खुसूसी बस के जरिए होटल के लिए रवाना हुए, जहाँ उन्होंने क़याम किया। खबल अजीम कमिश्नर पुलिस रचकुंडा महेश एम भगवत ने हैदराबाद बताया कि आज खेले जाने वाले क्रिकेट मैच के लिए सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। ताहाल स्टेडियम के आसपास 300 CCTV कैमरे नस्ब किए गए हैं और 2500 मुलाजिमीन पुलिस के साथ सियानती इंतजाम किए गए। हैदराबाद के दुर्गम चेरू केबल ब्रिज पर फार्मूला ई कारों की नुमाइश का आगाज किया गया। शहर में आइंदा साल फार्मूला ई पर कस दौड़ होने वाली है। ये कारें इंतहाई तेज रफ्तार हैं। शहर हैदराबाद को ये एजाज़ हासिल है कि साल 2023 में होने वाली फार्मूला ई पर कस के लिए इसका इंतखाब हुआ है। पुरजोश अवाम की बड़ी तादाद ने उन कारों का मुशाहिदा किया। इसी दौरान तेलंगाना के महकमे बल्दी नज़्म व नस्क़ के सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने इन कारों की नुमाइश की तस्वीर को अपने ट्विटर हैंडल पर पोस्ट किया। साथ ही उन्होंने हैदराबाद साइकिलिंग रिवॉल्यूशन के साथ एगानिगत का भी इज़हार किया। उन्होंने कहा कि साइकिलिंग में हजारों अफराद ने हिस्सा लिया। हिंद ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट मैच के टिकट्स की ब्लैक मार्केटिंग करने वाले अफराद को स्पेशल ऑपरेशन टीम LB नगर ने गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमीन की शिनाख्त 23 साला जी मचेंद्रा साकिन बोड़प्पल और 21 साला जी भरत रेड्डी साकिन आदर्श नगर कॉलोनी L तौर पर की गई है। उनके पास से 1500 रुपये नकद रकम और T20 क्रिकेट मैच के 2 टिकट्स 2 सेलफोन जब्त कर लिए गए। मुलजिमीन 1500 रुपये का टिकट 6000 रुपये में फरोख्त कर रहे थे। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के कैंपस के करीब एक लड़की का पीछा करते हुए उस पर चाकू से हमला कर दिया गया, जिसके नतीजे में वो जख्मी हो गई। ये लड़की अपनी सहेली के साथ जा रही थी कि हमलावर, जिसकी शिनाख्त रंजीत के तौर पर की गई है, उसके करीब पहुंचा और उससे बहस व तकरार के बाद चाकू से उस पर हमला कर दिया और बाद अज़ां वो वहां से फरार हो गया। उस हमले में लड़की की कलाई और हाथ जख्मी हो गए। उसे इलाज के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। दुबई से सामान रवाना करने का वादा करते हुए साइबर क्राइम के जरिए एक शख्स को 7.55 लाख रुपये का धोखा देने का वाक़या ताख़ीर से मंजर आम पर आया है। तफसीलात के मुताबिक कामारेड्डी ज़िले के राम रेड्डी पल्ली मंडल का साकिन कल्ला लच्छैया माजी में मुलाजिमत के लिए खलीज गया था। उस वक्त वो ज़िरात कर रहा है। जब वो खलीज में था उस वक्त वहाँ किसी का फ़ोन आया और उसने भी अपना नाम लच्छैया बताया। लच्छैया को यकीन था कि ये वही लच्छैया है जो दुबई से सामान भेजेगा। लच्छैया ने उस शख्स को 2 किस्तों में 7.55 लाख रुपये रवाना किए। सामान ना आने पर उसे दोबारा उसके नंबर पर फोन करने पर कोई जवाब नहीं मिला, जिस पर उसे धोखाधड़ी का एहसास हुआ और उसने साइबर क्राइम नंबर 1930 पर तफसीलात हासिल फराहम की। इस माह की 16 तारीख को उसने मुकामी पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई। ताहम इस सिलसिले में 1 हफ्ता गुजर जाने के बावजूद भी कोई पेशरफ्त नहीं हुई। ज़िले नारायणपेट के मज़ाफ़ाती मौज़े इखलासपुर और उससे मुत्तसिल कर्नाटक के सरहदी मवाज़ात पटपाक, चड्रकी और ताज़ा इत्तलात के मुताबिक धनवाड़ा मंडल के किचटापुर और कोंडापुर में चीते की मौजूदगी से उन मवाज़ात की आवाम में खौफ व हिरास पाया जा रहा है। वहाँ के चरवाहों और खेतों में काम करने वालों ने रातों में चीता, जो मादा बताई जाती है, सड़क उबूर करते हुए देखा है। बाज़ देहातियों ने बताया कि उस मादा चीता के छोटे बच्चे भी हैं। मादा चीता अपने बच्चों के लिए शिकार की तलाश में आबादियों की तरफ निकल आ रही है। उन्होंने बताया कि उनके जानवरों, गाय बकरियों को वो अपना शिकार बना सकती है। दोनों तरफ अपनी अपनी रियासतों कर्नाटक और तेलंगाना के गांव वालों ने महकमे जंगलात को इत्तला दी है और पुलिस ने उन मवाज़ात में अवाम से रात के औकात में अपने घरों से बाहर निकलने और खुसूसन मोटर गाड़ियों वालों को सख्ती से इंतबाह किया है कि वो बाहर ना निकलें। रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले तिरुपति में आग लगने के भयानक वाक़े में एक डॉक्टर और उनके 2 बच्चों की मौत हो गई। तफसीलात के मुताबिक रेनीगुंटा भगत सिंह कॉलोनी में डॉक्टर रविशंकर रेड्डी का खानगी हॉस्पिटल है और वो अपने अरकान ख़ानदान के साथ उसी इमारत की ऊपरी मंजिल में रहा करते थे। आज सुबह अचानक हॉस्पिटल की ऊपरी मंजिल, जहाँ डॉक्टर ख़ानदान के साथ मुकीम थे, आग लग गई। उस हादसे में डॉक्टर जिंदा जलकर हलाक हो गया, जबकि उनके दोनों बच्चों को 12 साला भरत और 15 साला कार्तिका को इमारत से निकालकर हॉस्पिटल मुंतकिल
منتقل کیا گیا جہاں وہ جانبر نہ ہو سکے۔ پولیس نے آتش زدگی سے متاثرہ عمارت میں پھنسی ہوئی ڈاکٹر کی بیوی اور ساس کو بچا لیا۔ دادا اور دادی نے ماں کے ہاتھ پیر مضبوطی سے پکڑے اور پاپا نے ماں کا گلا دبایا۔ ایک 3 سالہ بچی اپنے نانا کے ساتھ پولیس اسٹیشن پہنچ کر اپنی ماں کے قتل کی شکایت درج کروائی۔ یہ واقعہ ریاست آندھرا پردیش کے کاکیناڈا میں پیش آیا، جہاں ایک شوہر نے بیوی پر شک کرتے ہوئے اپنے ماں باپ کی مدد سے بیوی کا گلا گھونٹ کر قتل کر دیا اور اسے طبی موت قرار دیتے ہوئے بچنے کی کوشش کی، لیکن اس کی 3 سالہ بیٹی نے اس کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ تفصیلات کے مطابق اڑیسہ کے عمرکوٹ سمیتی گاؤں کے مانک گھوشکا کی شادی 7 سال قبل کارگاؤں کی لیپکا منڈل 22 سالہ سے ہوئی تھی۔ شادی کے بعد وہ دونوں روزگار کے لیے آندھرا پردیش کے کاکیناڈا منتقل ہو گئے۔ ان کے ہاں ماہی کی پیدائش 3 سال قبل ہوئی تھی۔ لڑکی کا رنگ کافی پھیکا تھا۔ مانک کو لیپکا پر شبہ تھا کہ اس کی بیٹی کالی ہے۔ اس معاملے پر ان کے درمیان کئی مرتبہ جھگڑے بھی ہوئے۔ اس سال کے آغاز میں ان دونوں کے درمیان لڑائی ہوئی اور لیپکا اپنے میکے چلی گئی۔ جون میں دونوں خاندانوں نے بات چیت کرتے ہوئے لیپکا کو کاکیناڈا بھیج دیا۔ اس ماہ کی 18 تاریخ کو لیپکا کو بے ہوشی کے عالم میں مانک اپنے دوستوں کی مدد سے ایمبولینس میں ہاسپٹل لے گیا۔ ڈاکٹرز نے اسے مردہ قرار دیا۔ ہاسپٹل کے عملے کو اس کی گردن پر زخم کے نشان ملے اور انہوں نے کاکیناڈا پولیس کو اطلاع دی۔ چنانچہ پولیس نے مشتبہ موت کا مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ پوسٹ مارٹم کروایا گیا اور آخری رسومات مکمل ہو گئیں۔ لیپکا کے والدین بھی کاکیناڈا پہنچ گئے اور بیٹی کی آخری رسومات میں شرکت کے بعد نواسی کو اپنے ساتھ گاؤں لے گئے۔ اس موقع پر 3 سالہ ماہی نے اس کی ماں کی موت کا راز اپنے نانا کے سامنے کھول دیا، جس پر اس کے نانا اسے پولیس اسٹیشن لے گئے، جہاں لڑکی نے تمام تفصیلات بیان کی، جس پر پولیس نے شوہر مانک کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مکان کے کرائے کے مسئلے پر کرایہ داروں کی جانب سے مکان مالک پر قاتلانہ حملہ مستقر عادل آباد میں کیا گیا۔ پولیس اور مقامی افراد کے مطابق فاروق، فیروز اور عثمان، جو کہ کرائے سے نسیم نامی شخص کے گھر میں مقیم تھے، انہوں نے شہر کے علاقے ٹائی گوڑا کالونی کے مکان کے مالک نسیم پر کرایہ طلب کرنے پر کلہاڑی سے حملہ کر دیا۔ حملے میں نسیم شدید زخمی ہو گیا، جسے مقامی لوگوں نے فوری طور پر ریمس ہاسپٹل منتقل کیا، پھر بہتر علاج کے لیے حیدرآباد منتقل کیا گیا۔ نسیم کے اہل خانہ کی جانب سے درج کرائی گئی شکایت کے مطابق پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور تفتیش کر رہی ہے۔ اتر پردیش کے سیتاپور میں ایک پرائیویٹ انٹرمیڈیٹ کالج کے طالب علم نے ہفتے کے روز اپنے پرنسپل کو اس وقت گولی مار دی جب انہوں نے اسے ایک ساتھی کے ساتھ جھگڑے کے بعد ڈانٹا تھا۔ طالب علم نے پرنسپل رام سنگھ ورما کو 2 گولیاں ماریں۔ یہ واقعہ بسوان تحصیل کے صدر پور پولیس اسٹیشن کے آدرش رام سوروپ انٹر کالج میں پیش آیا۔ ملزم طالب علم گرویندر سنگھ کا جمعہ کو ایک اور طالب علم کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا۔ بعد میں گرویندر سنگھ کو پرنسپل ورما نے ڈانٹا۔ ڈانٹنے سے ناراض ہو کر گرویندر نے پرنسپل ورما پر 2 گولی چلائی۔ یہ واقعہ CCTV کیمرے میں قید ہو گیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پرنسپل کو علاج کے لیے لکھنؤ کے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں ان کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ گرویندر سنگھ مفرور ہے اور اس کا سراغ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریاست پنجاب میں منشیات کے استعمال کی وجہ سے خاص طور پر نوجوان طبقے کا برا حال ہے۔ چند دن قبل امرتسر سے تعلق رکھنے والے خاتون کا ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر ہوا تھا، جس کے بعد اب ایک اور نوجوان کا ویڈیو وائرل ہوا ہے۔ ان دونوں ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ نشے کا استعمال کرنے کے بعد کھڑے ہونے کے موقف میں نہیں ہیں۔ پنجاب میں منشیات کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ریاستی حکومت بڑے بڑے دعوے کر رہی ہے۔ ریاست میں منشیات کے استعمال سے ہونے والی اموات پر قابو پانا موجودہ بھگونت مان حکومت کے ساتھ ساتھ سابقہ حکومتوں کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج رہا۔ اسی دوران سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والے ویڈیو میں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک خاتون انتہائی نشے کی حالت میں نظر آ رہی ہیں۔ عورت ٹھیک سے کھڑی بھی نہیں ہو پا رہی ہے۔ دوسرا ویڈیو جو تازہ جاری ہوا ہے اس میں ایک نوجوان کا بھی یہی حال ہے۔ سوشل میڈیا پر صارفین نے ان کے ویڈیوز پوسٹ کرتے ہوئے کیپشن میں لکھا، اڑتا پنجاب۔ سعودی کا یوم الوطنی مقامی اور خارجی باشندوں نے اپنے اپنے انداز میں منایا۔ طائف شہر میں ہندوستانیوں کے ایک گروپ نے اس موقع پر خون کا عطیہ دیا، جو ایک قابل قدر انسانی خدمت ہے۔ تفصیلات کے مطابق طائف میں مقیم 133 انڈین تارکین نے یوم الوطنی کی مناسبت سے خون کا عطیہ دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق طائف کے کنگ عبدالعزیز ہاسپٹل میں خون کا عطیہ دیا گیا ہے۔ محکمہ صحت کے ترجمان سراح الحمیدان نے کہا ہے کہ خون کا عطیہ کرنے پر انڈین تارکین کا
शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने कहा है कि हॉस्पिटल की ब्लड बैंक में खून का ज़ख़ीरा बढ़ जाने के बायस पूरे खित्ते के हॉस्पिटलों को फ़ायदा होगा। उन्होंने शहरियों और तारिकीन से अपील की है कि खून का अतिया देकर हज़ारों मरीजों की मदद की जा सकती है। वाज़ेह रहे कि सऊदी अरब में बरसरकार हिंदुस्तानी बाशिंदे अपने वतन के कौमी दिन यानी कि 15 अगस्त 26 जनवरी पर भी यहाँ बड़े पैमाने पर ब्लड डोनेशन कैंप का एहतमाम करते हैं। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। उपल स्टेडियम में T20 मैच का इनेकाद। हैदराबाद में फार्मूला ई कारों की नुमाइश। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के करीब लड़की पर चाकू से हमला। और यौमुल वतनी पर 133 इंडियन तारिकीन की तरफ से खून का अतिया। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।